जब इमाम खुमैनी के कफन के टुकड़े यादगार के तौर पर रखने के लिए लोगों में मुकाबला शुरू हो गया। ईरान के मजहबी रहनुमा आयतुल्लाह रूहुल्लाह मसफी खुमैनी 3 जून सन 1979 को फौत हुए। वो गुज़श्ता 80 सालों में ईरान के पहले रहनुमा थे जिन्होंने इस दुनिया को कुदरती मौत के साथ अलविदा कहा था। इनसे पहले ईरानी हुकूमत के सरबराहों को या तो जिला वतनी की अजियतों का सामना करना पड़ता था या इनका कत्ल हुआ था। जब खुमैनी की मौत हुई तो हुकूमत ईरान ने इस्लाम के पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इनके बाद आने वाले इमामों के बाद सबसे ज्यादा बड़ी दीनी शख्सियत करार दिया था। इमाम खुमैनी 24 सितंबर सन 1902 को ईरान के शहर खुमैन में पैदा हुए। खुमैनी कम लोगों से मिलना जुलना पसंद करते थे। उन्होंने 6 साल की उम्र में कुरान पढ़ना शुरू किया। बाद में उन्होंने कुम शहर में सकूनत इख्तियार करने का फैसला कर लिया। खुमैनी ने आयतुल्लाह बनने के बाद ईरान के शाह और अमेरिका के साथ इनके ताल्लुकात पर तनकीद शुरू कर दी, जिसकी वजह से शाह ने इन्हें मुल्क बदर कर दिया। आयतुल्लाह वहां से तुर्की चले गए। इसके बाद वहां से पहले वो इराक और फिर फ्रांस गए। बीबीसी के फारसी सर्विस सुनने के शौकीन, फ्रांस में खुमैनी का दिन सुबह 3 बजे शुरू होता था, यानी सुबह की नमाज से बहुत पहले। इस वक्त को वो इन कागजात को पढ़ने में सर्व करते जो एक दिन पहले आए होते थे और जिन्हें पढ़ने का वक्त नहीं मिलता था। 7 बजे नाश्ता करने से पहले वो गैर मुल्की प्रेस रिपोर्ट्स की फारसी तर्जुमे पढ़ते थे। बकर मोइन अपनी किताब खुमैनी द लाइफ ऑफ ए आयतुल्लाह में लिखते हैं, अगले 3 घंटे वो ईरान की ताज़ा तरीन खबरों और अपनी जाती मामलात पर गौर व फिक्र करते थे। 10 बजे से 12 बजे तक वो इबादत करते थे। खाने के बाद दिन में 1 घंटे का कैलूला करते थे। 3 बजे के बाद 2 घंटे सियासी काम करते थे। दिन में जब भी वक्त मिलता था आस पास के गांव की सैर करने निकल जाते थे। फ्रांस में फरहान हुकूमती सिक्योरिटी की वजह से ऐसा बहुत कम होता था कि वो तन्हा बाहर सैर के लिए निकल सके। इनका दिन 9 बजे खत्म होता था। फिर वो अपने घर वालों के साथ रात का खाना तनावुल फरमाते थे। इसके बाद वो गैर मुल्की रेडियो स्टेशनों खसूसी बीबीसी के फारसी सर्विस की रिकॉर्डिंग सुनते थे। वो सबसे ज्यादा इस वक्त खुश होते थे जब वो अपने पोतों और नवासों के साथ खेलते होते थे। ईरान के शाह को इक़्तिदार से हटाया। इस्लामी माशरे में ख़वातीन के किरदार के बारे में इनके ख्यालात कुछ भी हों, खुमैनी हमेशा अपनी अहलिया और खानदान के लिए वक्त थे। इनकी बेटी ने एक बार एक ईरानी टेलीविजन को बताया कि उन्होंने कभी हमारी माँ से पानी का गिलास लाने को भी नहीं कहा था। ईरान में 1969 के अवाइल में जो अफरा तफरी फैल गई थी, इसकी वजह से मैशियत टूट-फूट का शिकार हो गई थी। तेल की पैदावार शदीद मुतासिर हुई थी और मुल्क का दारुल हुकूमत तेहरान बाएं बाजू और दाएं बाजू के दरमियान खून रेजी लड़ाइयों का मुशाहिदा कर रहा था। इस दौर में ईरान के शाह को इक़्तिदार से हटाना खुमैनी की एक बड़ी सियासी कामयाबी थी। जब ईरान में इनकलाब बर्पा हुआ तो मगरबी मुमालिक के लोगों को कतई यकीन नहीं आया। इस वक्त तक मगरबी मुमालिक ईरान को बहुत मुस्तहकम मुल्क समझते थे, लेकिन शाह का तख्त छोड़ना और आयतुल्लाह का वहाँ के मजहबी रहनुमा बनना एक दिन में नहीं हुआ था। शाह को खजाना ले जाने में कामयाबी ना मिली। शाह के जमाने में ईरान मगरबी मुमालिक के कैंप में था, जबकि आयतुल्लाह खुलकर इसकी मुखालफत करते थे। इस वजह से इन्हें 1962 में गिरफ्तार कर लिया गया। इस गिरफ्तारी ने इन्हें मुल्क का हीरो बना दिया। वो पहले तुर्की गए, फिर इराक और फिर फ्रांस में रहने लगे। यहाँ कयाम के दौरान वो अपनी हामियों पर जोर देते रहे कि वो शाह को इक़्तिदार से बाहर निकाल करें। सन 1969 के आने से कबल ही शाह की मकबूलियत पूरे ईरान में कम होने लगी। हर तरफ फसाद फैल गया और रोजाना हड़तालें होने लगी और मुजाहरे होने लगे। शाह ने ईरान छोड़ने का फैसला कर लिया, लेकिन वो 16 जनवरी तक तेहरान में ही रहे।
شاہ اتنی دیر تک وہیں رہے کیونکہ وہ شاہی خزانے کا سارا یا کچھ حصہ اپنے ساتھ لے جانا چاہتے تھے۔ محمد ہیکل اپنی کتاب دی ریٹرن آف دی آیت اللہ میں لکھتے ہیں، در حقیقت وہ اپنے ساتھ زیورات لے جانا چاہتے تھے جو انہوں نے اور ان کی بیوی نے اپنی تاج پوشی کے دن پہنے تھے۔ انہوں نے رائگڑ گارڈز کے ٹولی کو کئی بار اس حکم کے ساتھ بینک بھیجا کہ وہ زبردستی شاہی تجوری کو کھلوانے کی کوشش کرے، لیکن وہ ہر بار خالی ہاتھ واپس آئے۔ شاہی تجوری کو حفاظتی اقدامات کے تحت زمین سے 20 میٹر نیچے بنایا گیا تھا۔ بینک کے اہلکار جو تجوری کھولنا جانتے تھے غائب ہو گئے۔ آخر شاہ کی جانب سے شاہی خزانے کو محفوظ رکھنے کے لیے جو احتیاطی تدابیر اختیار کی گئی تھی وہ ان کے خلاف گئی اور انہیں ایران سے اپنے جواہرات کے بغیر جانا پڑا۔ ان جواہرات کو اس وقت 500 ارب ڈالر میں بیمہ کرایا گیا تھا۔ یہ خزانہ آج بھی ایران کے بینک میں محفوظ ہے۔ کئی ممالک نے شاہ کو سیاسی پناہ دینے سے انکار کر دیا۔ شاہ نے ایران سے اپنی روانگی کو اس طرح پیش کیا کہ وہ مصر کے سرکاری دورے پر جا رہے ہیں۔ دراصل وہ پہلے اردن جانا چاہتے تھے، لیکن اردن کے بادشاہ نے شائستگی سے ان کی درخواست مسترد کر دی۔ شاہ کا وفد سب سے پہلے دریائے نیل پر اسوان ریزورٹ پہنچا۔ وہاں بھی انہوں نے خود کو حکومت کے سربراہ کے طور پر پیش کیا۔ وہاں انہوں نے مصری صدر انور سادات کے ساتھ 3 روز سربراہی اجلاس کیا۔ وہاں انہوں نے سابق امریکہ صدر جیئر الرٹ فورڈ سے بھی ملاقات کی۔ مصر میں 5 دن گزارنے کے بعد شاہ 20 جنوری کو مراکش کے دارالحکومت کے لیے روانہ ہو گئے۔ ان کا منصوبہ یہ تھا کہ وہ 5 دن وہاں گزاریں گے اور پھر امریکہ چلے جائیں گے، لیکن وہاں انہوں نے اپنے داماد اور امریکہ میں ایران کے سفیر کا پیغام ملا۔ امریکہ نے اپنا ارادہ بدل لیا ہے اور اب وہ ان کی میزبانی کے حق میں نہیں ہے۔ 3 ہفتے بعد مراکش کے شاہ نے اپنے IDC کو ایران کے شاہ کے پاس یہ بتانے کے لیے بھیجا کہ وہ انہیں اپنے ملک میں سیاسی پناہ دینے کے مخلصانہ خواہش رکھتے ہیں، لیکن اب صورتحال بدل چکی ہے اور وہ چاہ کر بھی انہیں اپنے پاس نہیں رکھ سکتے۔ زندگی کے آخری دور میں مصر نے انہیں اپنے یہاں آنے کی اجازت دی تھی۔ جب شاہ 27 جولائی سن 1980 کو کینسر کے باعث فوت ہو گئے تو انہیں سرکاری اعزاز کے ساتھ وہیں سپرد خاک کر دیا گیا۔ خمینی پیرس سے تہران روانہ ہوئے۔ دوسری جانب 1 فروری 1969 کی رات 1 بجے چارٹرڈ بوئنگ 787 طیارے دی مے فلاورز نے پیرس کے ہوائی اڈے سے تہران کے لیے پرواز کیا۔ اس پر ایران کے شاہ کے خلاف انقلاب کے ہیرو آیت اللہ روح اللہ خمینی سوار تھے۔ 16 سال جلا وطنی کی زندگی گزارنے والے خمینی اپنے وطن واپس آ رہے تھے۔ طیارے میں سوار مسافروں کی تعداد 188 تھی۔ اس پرواز میں کوئی خاتون یا بچہ اس خوف سے شامل نہیں کیا گیا تھا کہ ہوائی جہاز پر حملہ ہو سکتا ہے۔ یہ خدشہ بالکل بے بنیاد بھی نہیں تھا۔ کون کیفلن اپنی کتاب کریمزن گھوسٹ میں لکھتے ہیں، ایرانی فضائیہ کے سینئر کمانڈر اس طیارے کو مار گرانا چاہتے تھے جو خمینی کو ایران لے کر آ رہا تھا۔ انہوں نے مصر میں پناہ گزین شاہ سے طیارے کو مار گرانے کی اجازت بھی مانگی تھی، لیکن شاہ نے اس درخواست کا کوئی جواب نہیں دیا۔ معروف مصری صحافی محمد ہیکل نے اپنی کتاب دی ریٹرن آف دی آیت میں لکھا کہ جہاز میں سوار ہوتے ہی خمینی جہاز کے اوپری حصے میں گئے۔ انہوں نے پہلے وضو کیا، نماز پڑھی اور کچھ دہی کھائی۔ اس کے بعد انہوں نے طیارے کے فرش پر توشک بچھوائی۔ ایئر فرانس کے 2 کمبل اوڑھ کر سونے چلے گئے۔ 2.5 گھنٹے سونے کے بعد انہوں نے پھر نماز پڑھی اور آملیٹ کا ناشتہ کیا۔ طیارے کے پچھلے حصے میں ان کے آدمی اور تقریباً 100 صحافیوں کا ایک گروپ بیٹھا ہوا تھا۔ جیسے ہی طیارہ ایرانی فضائی حدود میں داخل ہوا،
IBC न्यूज के नुमाइंदे पैटर जंग से खुमैनी से पूछा, ईरान वापस आते हुए आप कैसा महसूस करते हैं? आयतुल्ला का जवाब था, है जी, यानी कुछ भी नहीं। इनकी फारसी मुर्तजिम सादे गौतब ज़दा ने हैरत से पूछा, है जी? खुमैनी ने फिर इसरार किया, हैज एहसासी नदारम, जिसका मतलब है मुझे कुछ महसूस नहीं हो रहा। इमाम खुमैनी फ्रांस से ईरान के सफर पर। खुमैनी के तैयारे को मार गिराए जाने का खौफ BBC के नामा निगार जाम सैमसन भी इसी तैयारे में सवार थी। बाद अज़ा उन्होंने अपनी सवाना उम्री न्यूज फार्म न्यूज नो मैंस लैंड में लिखा कि खुमैनी के साथ तेहरान जाना एक खौफनाक तजुर्बा था। हमारे साथ आने वाले मुसाफिरों को पूरा यकीन था कि ईरानी फिजाइया हमारे तैयारे को मार गिराएगी। परवाज के दौरान हमने कुछ लम्हे के लिए खुमैनी से बात की। वो ज्यादा बोलने वाले शख्स नहीं थे। जब मैं इनसे कोई सवाल पूछता तो वो जहाज की खिड़की से बाहर देखने लगते। खुमैनी के तैयारे ने लैंड करने से पहले 3 बार तेहरान का चक्कर लगाया। आखिरकार 1 फरवरी की सुबह 9:30 बजे खुमैनी का तैयारा तेहरान के महर आबाद हवाई अड्डे पर उतरा। जैसे ही हवाई जहाज का दरवाजा खुला, काली पगड़ी और टखनों तक लंबे पजामे में मबलूस एक कमजोर झुकी हुई कमर वाले बूढ़े ने 16 साल बाद अपने चेहरे पर ठंडी ईरानी हवाओं का झोंका महसूस किया। खुमैनी के इस्तकबाल के लिए भीड़ उमड़ पड़ी। इनको एक बाजू से एयर फ्रांस के एक एजेंट ने सहारा दे रखा था। ईरानियों का एक हुजूम खुमैनी के इस्तकबाल के लिए वहां जमा था। उन्होंने पहले आसमानी नीले रंग की मर्सिडीज कार में बिठाया गया, लेकिन लोगों का हुजूम इतना था कि इन्हें हेलीकॉप्टर में शिफ्ट करना पड़ा। जब तक वो गाड़ी में था, वो इन सड़कों के नाम पूछते रहे जिनसे वो गुजर रहे थे। जब उन्होंने बरसों पहले तेहरान छोड़ा तो तेहरान और अब के दरमियान बहुत बड़ा फर्क था। इनकी आमद तक शाह के दौर के वजीर आजम शाहपुर बख्तियार ने इस्तीफा नहीं दिया था। इन्हें नजरअंदाज करते हुए खुमैनी ने मेहंदी बाजारगान को वजीर आजम मुकर्रर कर दिया। मोहम्मद हैकल लिखते हैं कि बख्तियार ने पूरे मुल्क में कर्फ्यू नाफिज कर दिया था ताकि ये जाहिर हो कि वो इक़्तिदार पर काबिज है। खुमैनी ने जब ये सुना तो एक कागज निकाला और इस पर फारसी में लिखा, कर्फ्यू की पैरवी ना करें। इस कागज के टुकड़े को हर टेलीविजन चैनल पर दिखाया गया। इसके फौरन बाद लोग कर्फ्यू के खिलाफ एहतजाज करते हुए सड़कों पर निकल आए। जनरल गौराबवी ने 9 मुंतखब वजीर आजम बाजारगान को बुलाया और इनसे कहा वो अपने नुमाइंदे भेजें ताकि मैं फौज का कंट्रोल इनके हवाले कर सकूं। जनरल नसीर को गोली मारी। 11 फरवरी को जनरल गौराबवी ने अचानक ऐलान किया कि अब से फौज सियासी तौर पर गैर जानिबदार रहेगी। उन्होंने तमाम फौजी यूनिटों को बैरकों में वापस जाने का हुक्म दे दिया। इस दिन से ही सड़कों पर इनकलाबियों का कब्जा हो गया। बख्तियार ने अपने ओहदे छोड़ने का ऐलान किया और रूपोश हो गए। इस दिन के बाद से पुरानी हुकूमत से वाबस्ता फौजी अफसरान को गिरफ्तार कर लिया गया। डेमस पार ने अपनी किताब द ब्रेस्ट एंड द किंग में लिखते हैं, 12 फरवरी की रात पहले जनरल नसीर शाह के खासुल खास और इनके बदनाम जमाना खुफिया एजेंसी सवाब के सरबराह नसीर को मारा पीटा गया और फिर इन्हें जनरल राबी नाजी और कॉलर वदात के साथ 15 फरवरी की रात एक स्कूल की छत पर गोली मार दी गई। एक हफ्ता कबल ही खुमैनी ने इस स्कूल को अपना हेडक्वार्टर बनाया था। खुमैनी ने सादिक खुलैली को मुकदमे की समाअत के लिए मुकर्रर किया। इसने खुलैली को हिदायत की कि इन लोगों की बातों को सुने और इसके बाद इन सबको जहन्नुम वासिल करें। फ्रांस में आयतुल्ला खुमैनी ने भले ही ईरान में जमहूरियत की वापसी की ख्वाहिश का इजहार किया हो, लेकिन
ایرانی سرزمین پر قدم رکھتے ہی ان کی تمام تر توجہ ایران میں ایک بنیاد پرست اسلامی ریاست کے قیام پر مرکوز تھی۔ کون کیفلن لکھتے ہیں کہ ان جنرلوں کو آنکھوں پر پٹی باندھ کر اسکول کی چھت پر لے جایا گیا، جہاں انہیں ایک ایک کر گولی مار دی گئی۔ جب خمینی کو ان کی موت کی خبر ملی تو وہ لاشوں کو دیکھنے کے لیے خود تنگ سیڑھیوں سے چڑھ کر چھت پر گئے اور 1 منٹ تک وہاں رہے۔ اس کے بعد ان لاشوں کی فلم بنا کر ایرانی ٹیلی ویژن پر دکھایا گیا۔ اس سے یہ پیغام دینا تھا کہ آیت اللہ خمینی کی اسلامی انصاف کی روایت اب ایران کی سرزمین پر اپنی جڑیں جما رہی ہے۔ اس واقعے کے چند دن بعد تہران یونیورسٹی کے ایک طالب علم نے تبصرہ کرتے ہوئے کہا کہ میں سمجھتا تھا کہ خمینی ایران میں جمہوریت لا رہے تھے، لیکن اب مجھے لگتا ہے کہ ہم نے ایک امر کی جگہ دوسری امر کو لا کر کھڑا کیا ہے۔ سلمان رشیدی کی موت کا فتویٰ۔ سن 1979 میں خمینی نے سیٹنگ ورسز کے مصنف سلمان رشدی اور اس کی کتاب کی اشاعت سے وابستہ افراد کے خلاف موت کا فتویٰ جاری کیا۔ انہوں نے دنیا بھر کے مسلمانوں سے اپیل کی کہ وہ رشدی کو دیکھتے ہی قتل کر دیں۔ اعلان کیا گیا کہ جو شخص رشدی کو قتل کرے گا اسے $36 لاکھ کا انعام دیا جائے گا۔ اس فتوے کی وجہ سے رشدی کو اپنے باقی زندگی سخت سیکیورٹی میں گزارنی پڑی۔ 3 جون 1979 کو خمینی کی موت آئی تو تہران ریڈیو کے پریزنٹر نے روتے ہوئے اس کا اعلان کیا۔ ملک بھر میں ہنگامی حالات کا اعلان کر دیا گیا اور ٹیلی فون لائنز کاٹ دی گئیں۔ تمام ہوائی اڈے بند کر دیے گئے اور ایران کی سرحدوں کو سیل کر دیا گیا۔ جنازے میں لاکھوں لوگوں کی شرکت۔ اس وقت ایران کے صدر رفسنجانی کو لگا کہ خمینی کی اس دنیا سے چلے جانے سے ایران میں استحکام آئے گا۔ خمینی کے جنازے میں لاکھوں ایرانیوں نے شرکت کی۔ ان کی میت کو ایئر کنڈیشن باکس میں رکھا گیا تاکہ لوگوں کو ان کے آخری دیدار کر سکیں۔ ایک اندازے کے مطابق خمینی کے جنازے میں تقریباً 20 لاکھ افراد نے شرکت کی۔ اس وقت ہجوم اتنا زیادہ تھا کہ تہران کے فائر بریگیڈ کو لوگوں پر پانی کی بارشیں کرنی پڑی تاکہ وہ گرمی اور دم گھٹنے سے بے ہوش نہ ہو جائیں۔ بالآخر ان کی میت کو ہجوم سے بچانے کے لیے ہیلی کاپٹر میں منتقل کرنا پڑا، لیکن جیسے ہی ہیلی کاپٹر اترا ہجوم نے آگے بڑھ کر خمینی کی لاش کو قبضے میں لے لیا۔ لوگوں میں ان کے سفید کفن کا ٹکڑا حاصل کرنے کا مقابلہ شروع ہو گیا تاکہ وہ اسے یادگار کے طور پر اپنے پاس رکھ سکیں۔ ایرانی میڈیا نے بتایا کہ خمینی کو سپرد خاک کیے جانے کے دوران تقریباً 10,000 افراد زخمی ہوئے اور درجنوں کو جان سے ہاتھ دھونا پڑا۔